बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक रात का वजीफ़ा है, या रहमानु पढ़ें, फिर देखें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सुबह होते ही दौलत का तूफ़ान आ जाएगा। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज या रहमानु का वजीफ़ा अनोखा वजीफ़ा है जो सूफिया किराम का ख़ास वजीफ़ा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ। आज रात इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा, सुबह उठकर देख लेना, करोड़ों मिलेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। इतने पैसे मिल जाएंगे, संभालना मुश्किल हो जाएगा। अगर दौलत संभाल सकते हैं, मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक ये अमल ज़रूर कर लेना। जो मेरे भाई मेरी बहनें कहते हैं कि कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान पर ग्राहक नहीं आते, हम जो भी काम करते हैं बरकत ही नहीं होती, दौलत रोज़ी हमसे दूर भाग रही है। जो मेरे भाई और मेरी बहनें ये शिकायत करते हैं, पैसे तो आते हैं लेकिन रिज़्क में बरकत नहीं होती, बेबरकती इतनी हो गई है, पैसे हाथ में आते ही फ़ौरन ख़त्म हो जाते हैं। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आप ये वजीफ़ा कर लीजिएगा। आज आपकी तमाम शिकायत ख़त्म हो जाएंगी। आज इस वजीफ़े को करने के बाद हर तरह की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आज इस वजीफ़े को करने के बाद हर मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। आज इस वजीफ़े को करने के बाद हर तरह की हाजत पूरी हो जाएगी, हर बीमारी दूर हो जाएगी। तंग दस्तों, बेरोज़गारों, लाचारों, बेठिकानों, मायूसी में डूबे हुए मेरे भाइयों और मेरी बहनों ने इस वजीफ़े को सिर्फ़ एक बार पढ़ा और मैंने जिस को ये वजीफ़ा दिया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उनकी किस्मत के बंद ताले खोल दिए। रातों रात वो अमीरों कबीर बन गए। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज हर शख्स ये चाहता है कि अमीरों कबीर बन जाऊं। इसकी वजह यही है कि आज महंगाई का दौर है, इतने ज़्यादा अखराजात हो रहे हैं, बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं। गरीब तो गरीब, हर अमीर बंदा भी परेशानी का सामना कर रहा है। मेरे प्यारे मोहतरम भाइयों मेरी बहनों, आज ये अमल आप करके देख लीजिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपकी रोज़ी बढ़ना शुरू हो जाएगी, आपकी रोज़ी में बेहिसाब बरकतें नाज़िल होंगी। मेरे भाइयों, बीमारी का शिकार है कोई लाचार है, किसी को रोज़ी नहीं मिल रही और किसी का काम करने का दिल ही नहीं कर रहा। अगर काम करने का दिल कर रहा है तो काम ही नहीं मिल रहा। डिग्रियां इतनी हमारे पास हैं लेकिन नौकरी हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं मिल रही, हमारी हाजतें पूरी नहीं हो रही। कर्ज़ इतना ज़्यादा है वो उतरने का नाम ही नहीं ले रहा और कर्ज़ हमारा बढ़ता ही चला जा रहा है और बीमारियां जान नहीं छोड़ रही। और इसके अलावा बहुत सारे हमारे काम ऐसे हैं जो अटके हुए हैं, हमारे काम पूरे ही नहीं हो रहे और गुर्बत की वजह से बहुत सारे हमारे भाई, हमारी बहनें, बच्चे, बूढ़े, जवान परेशान नज़र आ रहे हैं। मोहतरम दोस्तों, आज का ये अमल ऐसा अमल है जो सीना बसीना चलता आ रहा है, सदियों पुराना वजीफ़ा है और ये अल्लाह तबारक व तआला के एक सिफाती नाम का वजीफ़ा है। इसको पढ़ते ही आपको खुशियाँ मिलेंगी, इसको पढ़ते ही रोज़ी बढ़ना शुरू हो जाएगी, इसको पढ़ते ही आपकी रोज़ी में इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा, इसको पढ़ते ही आपकी रोज़ी में इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल वसात आएगी और आपकी रोज़ी में बरकत आएगी। पैसे आपके पास थोड़े होंगे लेकिन बरकत इतनी होगी, पूरा महीना पैसे चलते रहेंगे। मेरे भाई जो शिकायत करते हैं उनकी शिकायतें ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। कर्ज़ जितना भी होगा, लाखों करोड़ों का कर्ज़ होगा,
وہ اتر جائے گا۔ آپ نے یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، جب رب عز و جل دیتا ہے پھر نظارے پوری دنیا دیکھتی ہے۔ وہ رب اتنا عطا فرمائے گا، آپ کے گھر کا بچہ بچہ امیر و کبیر بن جائے گا۔ آپ نے بتائے گئے طریقے کے مطابق یہ عمل خلوص دل کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ، اللہ عز و جل کی رضا کے لیے یقین کامل کے ساتھ کر لینا ہے، کیونکہ جب یقین نہیں ہوگا تو آپ کا عمل بھی مکمل نہیں ہوگا اور اس کا اثر بھی نہیں ہوگا۔ ہم لوگ وظائف رات دن سن کر کرتے رہتے ہیں، میرے وظائف بھی کرتے ہیں اور اس کے علاوہ بہت سارے وظائف کرتے ہیں، لیکن اثر نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سن تو لیتے ہیں لیکن ہمیں یقین نہیں ہوتا، اور ہم یقین بالکل بھی نہیں کرتے۔ اگر یقین کر لیں تو پھر ہماری نیت نہیں ہوتی، اگر نیت بھی کر لیں، ہم یقین بھی کر لیں، پھر ہماری توجہ کہیں اور ہوتی ہے، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف توجہ بالکل بھی نہیں کرتے، رب کی رضا نہیں ہوتی، دنیا کی لالچ کی وجہ سے ہم وظائف کرتے ہیں جس کی وجہ سے اثر نہیں ہوتا۔ تو محترم دوستو، نیت آپ کی اچھی ہو اور پھر جائز کام ہو، جائز مقصد ہو، رب کی رضا ہو، رب کی خوشنودی ہو، اور انشاءاللہ عز و جل آپ پھر عمل کریں گے، پھر دیکھیے گا آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے، آپ کی تقدیر بدل جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی قسمت کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ عمل آپ نے خلوص نیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کر لینا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل جو نیت کر کے جس کام کے لیے، جس حاجت کے لیے، روزی میں برکت کے لیے، شادی کے لیے، یا پھر کسی بھی مقصد کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے جو نیت لے کر آپ یہ عمل کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے گا، اور آپ کے گھر سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، بیماریاں دور ہو جائیں گی، آپ کے گھر میں بھی برکت ہوگی، آپ کے کاروبار میں بھی برکت ہوگی، آپ کی دکان میں بھی برکت ہوگی، انشاءاللہ عز و جل رب کی رحمت کی برسات ہوگی، آپ کی روزی بھی بڑھتی چلی جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ محترم دوستو، عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ نے محترم دوستو توجہ کر لینی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ رات کو سونے سے پہلے سب سے پہلے آپ نے ایسی جگہ بیٹھنا ہے جہاں پر کسی سے کوئی بات آپ نہ کریں، آپ کی توجہ رب کی طرف ہو، اور وہاں پر شور شرابہ بھی نہ ہو، تنہائی کا عالم ہو۔ آپ نے دل جمی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر التجا کرتے ہوئے یہ عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، پھر محترم دوستو آپ نے 33 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے، پھر 33 بار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 1000 مرتبہ آپ نے یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو پڑھنا ہے۔ محترم دوستو، پھر آپ نے 100 بار یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو پڑھ لینا ہے، پھر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کر دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر، رو کر، التجا کر کے، گناہوں سے معافی مانگتے ہوئے آپ نے توبہ اور استغفار کرتے ہوئے دعا کرنی ہے۔ محترم دوستو، پھر دیکھیے گا یہ عمل کرنے کی برکت ہوگی، صبح اٹھتے ہی آپ کا کام پورا ہو جائے گا، رزق میں آپ دیکھیں گے اتنی برکت ہوگی کہ پورا دن پیسے ہی پکڑتے رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا، آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ عز و جل۔